बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर कोई शख्स काले जादू की वजह से परेशान है, जिन्नात और नजर बद के असरात हैं, वो शख्स इस मंज़िल दुआ को बाकायदगी के साथ रोज़ाना पढ़ने और सुनने का मामूल बनाए। इससे इंशाअल्लाह ताला उससे हर किस्म का जादू मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा। जिन्नात और नजर बद के असरात ज़ाइल हो जाएंगे। इसके अलावा अगर किसी शख्स के कारोबार में बंदिश है, घरेलू मामलात में बंदिश है, दुकान कारोबार पर ग्राहकों की बंदिश है, बच्चे और बच्चियों के रिश्तों में बंदिश है, इस मंज़िल दुआ को इस नीयत के साथ रोज़ाना पढ़ें और सुने। इससे इंशाअल्लाह ताला आपके कारोबार की बंदिश ख़त्म हो जाएगी, घरेलू मामलात की बंदिश ख़त्म हो जाएगी, बच्चों और बच्चियों के रिश्तों की बंदिश ख़त्म हो जाएगी। इस मंज़िल के बाद इंशाअल्लाह ताला एक खुसूसी दुआ भी होगी। आप हजरात से गुजारिश है कि आप हजरात उस दुआ के अंदर भी ज़रूर शामिल हों। अब ये मंज़िल पढ़ी जा रही है, आप हजरात इसको तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युक़ीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़निहि यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ला इक्राह फ़िद्दीन क़द तबय्यनर रुश्दु मिनल गय्य फ़मन यकफ़ुर बित्ताग़ूति व युमिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिलउर्वतिल वुस्क़ा ला इंक़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन-नूरि इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द व इन तुब्दू मा फ़ी अनफ़ुसिकुम औ तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना ग़ुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मा इक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حسيسا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ساكب فاستفتهم أهم أشد خلقا ممن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته
خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا व मौलाना मोहम्मद। या अल्लाह करीम आज की इस मंजिल के अंदर, आज की इस अमल रुकैया मंजिल के अंदर जितने भी बहन भाई शरीक हैं, या अल्लाह करीम सब की तमाम जायज़ दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह सब की मुश्किलात को आसान फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह, जितने लोग भी रूहानी और जिस्मानी बीमारियों से परेशान हैं, घरों में हैं, अस्पतालों में हैं, या अल्लाह करीम सबको शिफाए कामला अता फरमा। या अल्लाह करीम जो लोग जादू टोने की वजह से परेशान हैं, जिन्नात और नजर बद की वजह से परेशान हैं, या अल्लाह सब की परेशानियों को आसान फरमा। या अल्लाह करीम हर किस्म के नुकसान से, हर फितने से, हर शर से अल्लाह करीम हर किस्म के हर लिहाज से हिफाजत फरमा। या अल्लाह करीम जितने भी लोग माली मुश्किलात का शिकार हैं, कारोबार की बंदिश की वजह से परेशान हैं, दुकान पर ग्राहकों की बंदिश की वजह से परेशान हैं, बेरोजगारी की वजह से परेशान हैं, या अल्लाह सब के रिज़्क़ के अंदर बरकत अता फरमा। या अल्लाह सबको रिज़्क़ हलाल अता फरमा। या अल्लाह बेरोजगारों को रोजगार अता फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह अपनी रहमत वाला मुआमला फरमा। या अल्लाह अपने सिवा किसी का मोहताज न बना, अपने घर का, अपने दर का मोहताज रख। या करीम और रहीम अल्लाह, हम आजिज़ और मिस्कीन बंदे हैं, हम गुनाहगार हैं। या अल्लाह आपसे आपकी रहमत का सवाल करते हैं। या अल्लाह आप अपनी रहमत के सदके हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा। या करीम अल्लाह, हम गुनाहों से पक्की और सच्ची तौबा करते हैं। या अल्लाह हमारी तौबा को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम जितने भी लोगों ने, बहन भाइयों ने मुझे आजिज़ फ़कीर से दुआओं के लिए कहा है, या अल्लाह मैं सब के हक़ में दुआ मांगता हूँ। या अल्लाह सब की तमाम जायज़ मुरादों को पूरा फरमा। मुश्किल
مشکلات کو آسان فرما، یا اللہ بیماریوں کو دفع دور فرما۔ یا کریم الرحیم اللہ اپنی رحمت کے صدقے، اپنی محبت کے صدقے سب پہ اپنا خاص رحم فرما۔ یا اللہ کریم جتنے بھی لوگ بے اولاد ہیں یا اللہ سب کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ یا اللہ اپنی رحمت کے صدقے، اپنے حبیب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے یا اللہ بے اولاد جوڑوں کی جھولیوں کو بھر دے۔ میرے اللہ کریم آپ کے لیے مشکل نہیں ہے، یا اللہ کریم آپ قادر ہیں۔ یا اللہ ہم گناہ گار ہیں، آپ سے آپ کی رحمت کا سوال کرتے ہیں، یا اللہ ہمیں محروم نہ فرمائے، یا اللہ ہمیں محروم نہ فرمائے۔ یا کریم الرحیم اللہ اس منزل دعا کی جتنی بھی فیوز و برکات ہیں یا اللہ وہ تمام کی تمام ہمیں نصیب فرما۔ یا اللہ آج اس منزل کے اندر، اس عمل کے اندر جو غلطی کوتاہی ہوئی یا اللہ ہم معافی مانگتے ہیں، یا اللہ ہمیں معاف فرما۔ یا اللہ کریم ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔